बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। सानिया करबला इंसानी तारीख़ का एक दिल खराश वाक़या है कि जिसमें पैगम्बर इस्लाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार अपने ही नबी के नवासे को बेदर्दी से शहीद करके इनका सर अक़दस नेज़े पर सजा देते हैं। 11 मुहर्रम को उमर बिन साद अपने इन साथियों को दफना देता है कि जो अहले बैत के हाथों कत्ल हुए थे, और सैयदजादों और असहाब के 72 जस्द मुबारक बेगौर कफन छोड़ दिए जाते हैं। यजीदी लश्कर अमाम आली मकाम और इनके 72 साथियों के सर मुबारक आपस में बांट लेते हैं और अहले बैत की शहजादियों को कैदी बनाकर ये काफ़िला उमर बिन साद और शिमरुल ऐन की निगरानी में कोफा की जानब सफ़र शुरू कर देता है। उधर कोफा का गवर्नर अबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद असीरान करबला और शहदा के सरों को देखने के लिए बेताब बैठा है और पूरे कोफा को दुल्हन की तरह सजा दिया जाता है। असीरान करबला के काफ़िले के हालात ये हैं कि शहदा के सर नेज़ों पर हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादियों को बग़ैर कजावे के ऊँटों पर सवार किया जाता है, जबकि अमाम आली मकाम के लख्ते जिगर शहज़ादा अमाम ज़ैनुल आबिदीन के हाथ बंधे हुए हैं और उनको पैदल सफ़र पर मजबूर किया जा रहा है। अल्लाह अकबर। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन बीमारी से नडाल हैं और थोड़े से सफ़र में ही थक जाते हैं और जगह जगह रुक कर सांस लेते हैं, लेकिन शिमर मलऊन कोड़ा मारता है और चलते रहने का हुक्म सादर करता है। उधर दूसरी तरफ जहां करबला में लाशें बिखरे पड़े हैं, 13 मुहर्रम को वहां कबीला बनु असद की औरतें दरियाए फरात से पानी भरने आती हैं तो लाशें देखकर इनकी चीखें निकल जाती हैं, अपने मर्दों को बुला कर लाती हैं और तमाम जस्द मुबारक को एक घुड़सवार शख्स की हदायत के मुताबिक दफना दिया जाता है। असीरान करबला का काफ़िला कोफा की जानब रवादवा हैं। यजीदी सिपाहियों ने सुस्ताने के लिए काफ़िले को रास्ते में रोका। यहाँ तारीख़ तबरी और अमाम तबरी और अल-बदिया वल-हानिया में अलामा इब्ने कसीर लिखते हैं कि यजीदी फ़ौज शराब में मस्त थी, जिस वजह से एक सिपाही अनान बिन जैद नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत रुबाब की तरफ बदमस्ती में बढ़ा तो शेर खुदा की शेर बेटी हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने करीबी खड़े दूसरे सिपाही की तलवार खींचकर पहले अनान बिन जैद को बढ़ता हुआ हाथ काटा, फिर इसकी गर्दन उड़ा दी। इस वाक़े के बाद काफ़ी देर तक लश्कर में खामोशी छाई रही। फिर हज़रत ज़ैनब ने वहाँ पर अहले बैत की अज़मत के बारे में खुतबा अरशाद फरमाया। अमाम तबरी रवायत करते हैं कि इब्ने साद ने खौली के हाथ अमाम आले मकाम का सर अक़दस इब्ने ज़ियाद के दरबार भेजा। खौली जब कोफा पहुंचा तो रात का वक्त था, इसलिए वो सर मुबारक को अपने घर ले गया और एक बर्तन में ढांप दिया। सर मुबारक को देखकर इसकी बीवी नवार सख्त नाराज़ हुई कि ये तुमने क्या जुल्म कर दिया। वो बयान करती है कि खुदा की कसम मैंने देखा एक नूर बराबर आसमान से इस बर्तन तक सतून की मानद चमक रहा है और मैंने सफ़ेद परिंदे देखे जो बर्तन के इर्द गिर्द मंडरा रहे थे। चुनांचा 12 मुहर्रम को असीरान करबला और नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक को इब्ने ज़ियाद के दरबार में पेश किया गया। शेर खुदा की शेर बेटी हज़रत ज़ैनब और इब्ने ज़ियाद के दरमियान सख्त गुफ्तगू हुई। कोफा का दुरंदा सिफत खूनख्वार हाकिम अबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद, जिसकी तलवार से खून टपक रहा है, जो फ़र्जंदे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके अवानो अंसार का खून बहाकर मस्त व मगरूर और कामयाबी के नशा में बिल्कुल चूर है, इसके मुकाबला में हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ऐसा बेबाक और सख्त लब्बो लहजा इख्तियार करते हैं कि इब्ने ज़ियाद आपके कत्ल का हुक्म जारी कर देता है। चुनांचा अगर हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा डाल की मानद आपके सामने आकर ये न कहती कि मैं अपने जीते जी ऐसा हरगिज़ ना होने दूंगी और एक औरत के कत्ल का मसला दरपेश न आता, नीज़ ये कि कैदी के तौर पर दरबार शाम में हाजिर करना मकसूद न होता, तो अजब नहीं कि इब्ने ज़ियाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पाक खून से भी अपने हाथ रंगीन कर लेता। इब्ने ज़ियाद ने शोहदा के सिरों और करबला के इस कैदी काफ़िले को शिमरुल ऐन और तारक की ज़ियाद में यजीद के दरबार शाम की तरफ रवाना कर दिया।
جب قافلہ کوفہ سے شام کی طرف روانہ ہوا تو اہل بیت سے ایسے ہی سلوک کیا گیا جس طرح جنگ میں جیتے ہوئے قیدیوں سے کیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر! اندازہ کیجئے دوستو، کیسے بدبخت ہوں گے ان شہروں کے لوگ جہاں سے قافلہ گزرا، لیکن وہ صرف خاموش تماشائی بنے رہے۔ امام زین العابدین سے منسوب روایات میں ابن زیاد شمر و طارق کا قیدیوں سے برتاؤ یوں منقول ہوا ہے: حضرت امام حسین کے شہزادے کو ایک لاغر و نحیف اونٹ پر اس حالت میں سوار کیا گیا کہ امام حسین کا سر نیزے پر، قیدی عورتیں ان کے پیچھے اور نیزے بردار ان کے اطراف میں موجود تھے۔ اگر امام کی آنکھ سے آنسو جاری ہوتا تو وہ ان کے سر پر نیزے مارتے، یہاں تک کہ اسی حالت میں وہ شام میں داخل ہوئے۔ شام کے شہر حلب میں مقام مشہد النقطہ کے گرجا گھر کے قریب یہ قافلہ رکا تو جب راہب نے دیکھا کہ قافلے کے ساتھ ایک شہید کا سر موجود ہے جس میں سے تازہ خون بہہ رہا ہے، تو اس نے قافلے سے پوچھا کہ آپ کون لوگ ہیں اور یہ سر مبارک کس کا ہے؟ یزیدی فوج نے کہا کہ یہ فوج یزید کی ہے اور یہ سر حسین ابن علی کا ہے۔ راہب کہنے لگا کہ سیدھی طرح کہو کہ یہ سر تمہارے نبی کے نواسے کا ہے۔ یہ جواب سن کر سب خاموش ہو گئے۔ جب راہب نے دیکھا کہ یہ کسی معمولی انسان کا سر نہیں ہے تو اس نے شمر اور طارق کو بیش بہا قیمتی تحائف اور سونے کے سکے دے کر کہا کہ آج رات یہاں ہی رک جاؤ اور ایک رات کے لیے یہ سر مجھے دے دو۔ لالچی سپاہی فوراً تیار ہو گئے۔ راہب ساری رات سر مبارک کی کرامات دیکھتا رہا اور صبح کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ روایات کے مطابق ظلم و جبر سہتے یہ اہل بیت اطہار کا قافلہ پہلی صفر کو شام میں داخل ہوا۔ یزید کے حکم کے مطابق شہر کو ایسے ہی سجایا گیا تھا جیسے کسی جیتی ہوئی فوج کے کمانڈر کے استقبال کے لیے سجایا جاتا ہے۔ شہر میں داخل ہونے کے بعد اسیران کربلا کو جامع مسجد کے چبوترے پر بٹھایا گیا۔ یزید کے حکم کے مطابق محل کو سجایا گیا اور تمام بزرگان شام کو محل میں مدعو کیا گیا۔ پھر حکم ہوا کہ اب اسیران کربلا کو حاضر کیا جائے۔ ایک سونے کے تشت میں حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو یزید کے سامنے پیش کیا گیا۔ یزید نے اپنے ہاتھ میں موجود چھڑی کے ساتھ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹوں اور دانتوں کی بے حرمتی کی۔ دربار میں موجود مروان بن حاکم کے بھائی یحییٰ بن حاکم اور صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو برزہ اسلمی نے جب یزید کی ان حرکتوں پر اعتراض کیا تو یزید نے ان دونوں کو ذلیل و خوار کر کے اپنے دربار سے نکال دیا۔ علامہ امام ابن حجر مکی شافی رحمۃ اللہ علیہ روایت نقل فرماتے ہیں کہ جب یزید نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کے ساتھ بے ادبی کی تو اس وقت یزید کے دربار میں ایک عیسائی بھی موجود تھا۔ اس نے بہت متعجب ہو کر کہا کہ ہمارے یہاں ایک جزیرہ کے گرجا گھر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گدھے کے خر کا نشان ابھی تک محفوظ ہے۔ ہم لوگ ہر سال ہدیے اور نذرانے لے کر اس کی زیارت کو جاتے ہیں اور اس کی اس طرح تعظیم کرتے ہیں جس طرح تم لوگ اپنے کعبے کی کرتے ہو۔ بلا شبہ تم لوگ جھوٹے اور بیہودہ ہو۔ اسی طرح اس وقت ایک ذی یہودی بھی موجود تھا۔ اس نے کہا کہ میرے اور میرے پیغمبر حضرت داؤد علیہ السلام کے درمیان 70 پشتیں گزر چکی ہیں، لیکن اب تک یہودی میری تعظیم و تکریم فرماتے ہیں اور تم نے اپنے نبی کے فرزند کو اس طرح بے دریغ قتل کر دیا۔ صحابی رسول حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت مسلم بن عقیل کے ساتھ کوفہ میں سختی نہ کرنے کے سبب باحکم یزید گورنی سے معزول کر دیے گئے تھے، یزید نے انہیں اہل بیت نبوت کا ہمدرد سمجھ کر بلوایا اور کہا حسین کے اہل و عیال کو مدینہ پہنچانے کا انتظام کرو۔ حضرت نعمان بن بشیر کے ہمراہ 30 آدمیوں کا حفاظتی دستہ کیا گیا۔ وہ اہل بیت کو لے کر مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوئے اور راستہ بھر نہایت تعظیم و تکریم سے پیش آئے۔ مدینہ منورہ کے لوگوں کو واقعہ کربلا کی خبر پہلے ہی پہنچ چکی تھی۔ جب یہ لٹا ہوا قافلہ شہر میں داخل ہوا تو ایک کوہرام مچ گیا۔ قیامت سے پہلے قیامت آ گئی۔ فور و غم اور جذبہ بے خودی میں اہل مدینہ اپنے گھروں سے روتے ہوئے نکل پڑے۔ قافلہ سیدھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر حاضر ہوا۔
حضرت امام زین العابدین کی نظر جیسے ہی روضہ مطہرہ پر پڑی تو آپ بے اختیار رو پڑے اور صرف اتنا ہی کہہ سکے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے نواسے کا سلام قبول فرمائیے۔ بس اس کے بعد مدینہ میں ایک نہ تھمنے والا آنسوؤں کا سیلاب آ گیا۔